चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मोदी को खबरदार किया है कि अगर तुम पाकिस्तान का पानी बंद करना के बारे में सोच रहे हो तो फिर हमारे साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली में धमाकेदार खिताब करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है और मोदी को खबरदार किया है कि अगर तुम चाहते हो कि पानी के इशू पर पाकिस्तान तुम्हारे साथ जंग करे तो फिर पाकिस्तान तैयार है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मोदी को ललकारते हुए कहा कि अगर तुम इस बात पे अड़े हुए हो कि तुम पाकिस्तान का पानी बंद कर लोगे या तुम पाकिस्तान का पानी बंद करके तो पाकिस्तान को तंग कर लोगे या फिर इस तरह से तुम पाकिस्तान पर जो है वो अब भी जारियत अगर मुसल्लत करने के बारे में जरा सा भी सोच रहे हो तो ये बात ज़हन में रखना कि पाकिस्तान फिर जनाब तुम्हारे साथ फिर वो हाल करेगा और तुम्हारे साथ जंग में वो सलूक करेगा कि तुम्हें लग पता जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज कौमी असम्बली में एक धमाकेदार खिताब करते हुए कहा कि जनाब बात यह है कि मोदी पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान को मुसलसल धमकियों पे धमकियां जो है वो दे रहा है और मोदी ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहा है, ये धमकियां लगा रहा है, ये गीदड़ बकरियां दे रहा है कि वो पाकिस्तान का पानी बंद कर देगा। तो उस पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये कहना था कि मैं मोदी तुम्हें ये बता देना चाहता हूँ कि अगर तुम पाकिस्तान के साथ पंगा लोगे तो फिर पाकिस्तान तुम्हारे साथ खुली जंग करके तुम्हें भरपूर जवाब देगा। तो जनाब ये कौमी असम्बली की सतह पर एक पाकिस्तान की एक जिसको कहना है कि बड़ी जमात के सरबरा बिलावल भुट्टो जरदारी जिनकी यानी सूबा सिंध में हुकूमत है, सूबा बलूचिस्तान में हुकूमत है, सूबा कश्मीर में भी यानी आज़ाद कश्मीर में भी उनकी हुकूमत है और अभी ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये दावा है कि वो गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत बनाने जा रहे हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान में किसकी हुकूमत बनेगी वो बात तो मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जनाब शहबाज शरीफ साहब को और फील्ड मार्शल साहब को जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी थी वो ख़त्म करवाने पर भी उन्होंने उनको जो है वो शाबाश दी और उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर साहब का और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का जो किरदार है इस सारे इशू में वो एक बेहतरीन किरदार है और दुनिया इन दोनों शख्सियात के किरदार को अप्रिशिएट कर रही है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने और भी मुख्तलिफ इशूज़ पर जो है वो अपना खिताब किया, बात की और साथ ही साथ उन्होंने पाकिस्तान की जो क़यादत है यानी जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म उनको भी ये कहा कि आपको भी पाकिस्तान में जितने भी जो ज़ेर तकमील पानी के मंसूबे हैं उनको फौरी तौर पर अमल करना होगा और जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं उन पर भी निगाह रखनी होगी। तो नाज़रीन अब बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से। तो इंतखाबात तो गिलगित बल्तिस्तान में मुकम्मल हो चुके हैं यानी अब सवाल यह है कि कौन बनाएगा GB में हुकूमत। तो इस वक्त सूरत हाल जो है ना वो जिसको अगर मैं ये कहूँ कि मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान जो है वो चल रही है तो ये बेचैन होगा। मुस्लिम लीग नून के पास 6 नशिस्तें हैं। IPP यानी जिसके सरबराह अब्दुल हलीम खान जो कि वफाकी वजीर हैं उनके पास भी 4 नशिस्तें आ चुकी हैं। पीपल्स पार्टी के पास है 10 नशिस्तें और टोटल हैं 24 नशिस्तें GB की। अब अगर नून लीग और IPP यानी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के दोनों मिल जाते हैं तो 10 नशिस्तें हो जाती हैं यानी मुस्लिम लीग नून और IPP की मिलाकर 10 ही पीपल्स पार्टी की हैं। तो और पीछे बचती हैं 4। अगर उन 4 में से नून लीग जो है वो अगर कोशिश करे तो नून लीग और IPP मिलकर GB में हुकूमत बना सकते हैं। इसके साथ वो पीपल्स पार्टी को भरपूर तरीके से अपसेट भी कर सकते हैं और इतलात यही हैं कि आने वाले दिनों में नून लीग IPP और जो 4 आज़ाद बचते हैं उनको साथ मिलाकर के IPP और नून लीग का मुश्तरका वज़ीर आला GB में आने वाला है। और इस बात को अभी से पीपल्स पार्टी वालों ने भी उनको भी ये समझ आनी शुरू हो चुकी है कि जनाब GB उनके हाथ से निकल रहा है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो आज़ाद कश्मीर में आपको पता है कि वहाँ पर एक जो नाम नहाद उसको कमेटी कहा जाएगा कि वो जो है धरना दे के बैठी हुई है और वो इस्तेमाल अंगेजियों में मसरूफ़ है। तो उस पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये कहना था कि इन पे
دھرنے کی وجہ سے یا احتجاج کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان کی حکومت بلیک میل نہیں ہوگی۔ تو جی بی کی صورتحال پر بلاول بھٹو زرداری کا یہ کہنا تھا کہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ جی بی کی نمائندگی قومی اسمبلی میں ہونی چاہیے۔ پھر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کی اسمبلی کی نمائندگی قومی سطح یعنی قومی اسمبلی میں بھی ہونی چاہیے، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس طرح کا اشتعال انگیز احتجاج کر کے اشتعال انگیز دھرنا دے کر حکومت کو بلیک میل کر لے گا تو یہ اچھی روایت نہ ہوگی۔ تو میں حکومت سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ان کی بلیک میلنگ میں بھی نہ آئے۔ تو ناظرین، بات کہنے کی یہ ہے کہ اس وقت صورتحال جو سیاسی طور پر جو ہے وہ ایک پیپلز پارٹی کے اگر یہ کہا جائے کہ جی بی کی حد تک پیپلز پارٹی کے لیے کوئی اچھی صورتحال نہیں جا رہی ہے تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ ابھی اے جے کے یعنی آزاد کشمیر اسمبلی کے الیکشن بھی آنے والے ہیں، وہ کہ پیپلز پارٹی نے مطالبہ کیا تھا کہ فی الحال آزاد کشمیر اسمبلی کے الیکشن کو تھوڑا سا آگے جو ہے وہ بڑھا دیا جائے، ڈیلے کر دیا جائے، تو ان کے اس مطالبے پر بھی جو ہے وہ عمل نہیں کیا گیا۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر اسمبلی میں کن کن لوگوں کو ٹکٹ جاری کرنی ہے، تو مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ نے یہ فیصلہ بھی کر لیا ہے اور جن جن کو انہوں نے الیکشن لڑوانا ہے اے جے کے سے ان کو گرین سگنل بھی دے دیا ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اگر یہ سمجھتی ہے کہ وہ بڑی آسانی کے ساتھ جی بی میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی تو مجھے نہیں لگتا ہے، کیونکہ جو کہ استحکام پاکستان پارٹی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس کی تو جو بنیاد ہے یعنی یہ سیاسی جماعت بنی ہی 8 فروری 2024 کے انتخابات سے کچھ عرصہ پہلے ہے، تو یہ بڑی تیزی کے ساتھ آئی پی پی جو ہے وہ ابھر رہی ہے۔ یعنی پاکستان میں تو انہوں نے کامیابی حاصل کر کے وفاقی حکومت ہے اس میں تو اپنا حصہ لے لیا، عبدالحلیم خان صاحب جو اس جماعت کے سربراہ وفاقی وزیر بھی بن گئے، پنجاب میں بھی شعیب صدیقی صاحب کی شکل میں ان کے ایم پی اے جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی میں پہنچ گئے، اور وہ پنجاب کی جو حکومت ہے نون لیگ اس کی اتحادی جماعت بھی ہیں، ادھر پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی آئی پی پی حکومت کی اتحادی جماعتوں میں شامل ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اب گلگت بلتستان میں بھی آئی پی پی جو ہے وہ ایک نئی سیاسی قوت کے طور پر ابھر کر سامنے آئی ہے، اور میں ذمہ داری کے ساتھ آپ کو یہ بات بتانے جا رہا ہوں کہ یہ کبھی امکان ہے کہ جی بی میں نون لیگ اور آئی پی پی باقی مزید بھی آزاد اراکین کو ساتھ ملا کر حکومت بنا سکتی ہے۔ ادھر یعنی پنجاب میں مسلم لیگ نون کی جو سینئر وزیر ہیں اور مریم اورنگزیب صاحبہ، انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جناب پنجاب حکومت جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کروانے سے نہ پہلے بھاگی ہے نہ اب بھاگ رہی ہے، اور اب بھی ہم جو ہے وہ مقررہ وقت پر پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کروائیں گے۔ تو اب جو بلدیاتی انتخابات لڑنا چاہتے ہیں ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ حکمران جماعت نے کہہ دیا ہے، گرین سگنل دے دیا ہے کہ جناب ہم انتخابات کروانے کو تیار ہے، بلکہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ پنجاب میں جب بھی بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں ماضی کو اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ صرف اور صرف نون لیگ کے دور میں ہی ہوئے ہیں، باقی جماعتوں نے تو آئیں بائیں شائیں کر کے ٹائم گزارا تھا، لیکن ہم یہ انتخابات کروا کے رہیں گے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آنے والے وقت میں یہ انتخابات یعنی بلدیاتی انتخابات اپنے مقررہ وقت پر ہوتے ہیں یا نہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔